अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब ने अभी रिसेंट उनका दर्स चल रहा था जिसमें उन्होंने कातिलिन हुसैन को गालियां देते हुए उनका स्लिप ऑफ टंग हुआ तो उमर बिन साद की जगह जलीलुल कदर सहाबी उमर बिन आस को उन्होंने काफ़ी उनके लिए गलत ज़ुबान इस्तेमाल कर ली। उस लानती कुत्ते यजीद अमर बिन अल-आस तुम सहाबा की कैटेगरी में लाकर उनकी हिमायत में काम करते हो। खुदा की कसम हम इनसे इतनी नफरत करते हैं कि हम अपने कुत्तों के नाम भी इनके नाम पे नहीं रखते। और जिस पर उलमा जो दीन के ठेकेदार बैठे हुए हैं उनका ये रद्द अमल आया एज़ यूजुअल तौहीन मज़हब का जो इल्ज़ाम लगा के जो कुछ वो लोग करते होते हैं साबित हो या ना हो, तो उन्होंने जो है उनके ख़िलाफ़ रैलियां निकालना शुरू कर दी, FIR भी कटवा दी, उनको जो है वो राफ़ज़ी डिक्लेयर करके दीन से दायरे इस्लाम से ख़ारिज कर दिया। यहाँ तक जो है वो एक पीर साहब हैं वो उन्होंने फ़तवा जारी कर दिया है कि जी इसकी तौबा कबूल नहीं है और इसने जो है वो ये गुस्ताखी की है तो बस अब इसकी पकड़ होगी। वो पंजाबी की एक मिसाल हमारे यहाँ दी जाती है, गल कहती है तू मैनू मूँहों कढ़ ते मैं तेनू पिंडों कढ़ा। इनका वो हिसाब हो गया, उनके मुंह से बात निकल गई। आप उनके सारे के सारे जो फ़िरके के और जो दीन के ठेकेदार यहाँ पे बैठे हुए हैं वो उनको पिंड से निकालने के लिए यानी कि दायरे इस्लाम से निकालने के लिए तैयार बैठे हैं। और कि उस बंदे की वीडियो आ गई है और वो माफ़िया मांग रहा है, तौबा कर रहा है, हलफ उठा रहा है इवन, मगर नहीं, किसी ने मानना ही नहीं और FIR भी दर्ज हो गई है। तो ये जी मकाफ़ात अमल है। ये बात शुरू करने से पहले मैं इस मामले की मज़म्मत करती हूँ, हमेशा की तरह जैसे करती आई हूँ कि तौहीन मज़हब के नाम पे जो चीज़ गुस्ताखी साबित ना भी हो फिर भी जो लोगों में इश्तियाल दिलाया जाता है उसके हवाले से मैंने हमेशा बात की है और यही बात इस्लाम की बदनामी का सबसे ज़्यादा बाइस बनी है कि ये इंतहा पसंदी, ये शर पसंदी जो है उसने इस्लाम को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। अब शायद मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब को इंजीनियर साहब की तकलीफ़ का अंदाज़ा हो कि किसी की बात सुने बग़ैर या किसी की क्लैरिफिकेशन जो वो दे रहा है उसको जाने समझे बग़ैर या जानते बूझते हुए भी जब आप किसी की लाइफ को वनरेबल करते हैं, किसी के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडास करते हैं, लोगों को उकसाते हैं, प्रोवोक करते हैं कि वो जाकर उनको कत्ल करें, उनको मारें, तो फिर किस तरह उसके ऊपर क्या गुज़रती है। मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब वही बीज जो वो उन्होंने बोए हुए हैं आज वो वही काट रहे हैं। ये वो मकाफ़ात अमल है जो आज इनके साथ हो रहा है कि जब ये अपनी तकारीर में एक इनकी तकरीर आपको दिखाती हूँ कि जब ये मिंबर रसूल का इस्तेमाल सिर्फ़ और सिर्फ कातिल बनाने में, दहशतगर्द बनाने में और लोगों में इश्तियाल दिलाने में और इस तरह की तरबियत अपनी आवाम की करने में इन्होंने भरपूर अपना किरदार अदा किया, आज वो इन्हीं के गले फिट हो रहा है कि ये जब गुस्ताखी की सज़ा के ऊपर इतने जज्बाती हो जाते हैं, जज्बात में आके बह के ये यहाँ तक कि जी गोलियाँ मार देंगे और कत्ल कर देंगे और उसकी वजह से इन्होंने अपनी पब्लिक को जिस तरह से ट्रेंड किया हुआ है और उसका नुकसान उन लोगों को भुगतना पड़ा जो नाहक कत्ल हुए। रिसेंट अभी जो वाक़या हुआ जड़ा वाले का, उसके अलावा सलमान तासीर वाला वाक़या अगर आप देखें जो ऑफ़िसर नाहक कत्ल जो हुआ श्रीलंकन ऑफ़िसर, या इसी तरह से जो गुस्ताखी कुरान हो या गुस्ताखी रसूल या गुस्ताखी सहाबा के नाम पे जो मासूमीन को नाहक कत्ल कर दिया जाता है, उनको मालूम भी नहीं होता कि वो उन्होंने क्या गुस्ताखी की और बाद में हमेशा हर केस में ये निकला कि वो गुस्ताखी साबित नहीं हो सकी। जब आप इस तरह की तरबियत करेंगे और जिस फ़िरके से आप ताल्लुक़ रखते हैं उस फ़िरके की बच्चे उठते हैं और जाकर वो एक आलिम दीन के ऊपर कातलाना हमले करते हैं
اور اسی فرقے سے تعلق رکھنے والے جو مدرسے ہیں وہاں پر اس طرح کے دہشت گردوں کی تربیت ہوتی ہے، اس کا نتیجہ آج ہماری جو قوم ہے وہ بھگت رہی ہے۔ ابھی بھی اگر آپ کو عقل نہ آئے، ابھی بھی اگر آپ ہدایت نہ پکڑیں، تو اس میں یہ آپ کی بدقسمتی ہی میں سمجھوں گی کہ اب آپ کے اوپر خود جب یہ معاملات کیے جا رہے ہیں اور اب آپ کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کی ریزن بھی میں آپ کو بتا دوں، آپ کو بھی خود کو بھی پتا ہوگا، سب کو بھی پتا ہوگا کہ صرف اہل بیت کا دفاع کرنے والا جو انسان ہوتا ہے، صرف یہ قانون اسی کے اوپر لاگو ہوتا ہے۔ یہ گستاخیاں خود ہی سے بنائی جاتی ہیں، خود ہی کاؤنٹ کی جاتی ہیں، خود ہی سے جو ہے وہ اپنا ہی ان لوگوں کا کرائیٹیریا ہے کہ جی کس کو گستاخ ٹھہرانا ہے، کس کو نہیں۔ آپ نے اپنی ایک ویڈیو میں 13 منٹ کی گفتگو میں جتنے بڑے بڑے سو کالڈ علماء بیٹھ کے گستاخیاں کرتے ہیں، آپ نے ان کی لسٹ گنوائی، وہ گستاخیاں گنوائیں، اور ساتھ میں کہا کہ ان کے خلاف تو کوئی ایف آئی آرز نہیں ہوئی، ان کے خلاف تو کوئی احتجاج نہیں ہوئے، ایون ان کی توبہ بھی ریکارڈ نہیں کی گئی اور ان کا رجوع بھی ریکارڈ نہیں ہوا۔ خود آپ یہ چیز گنوا رہے ہیں۔ اس لیے نہیں ہوا کیونکہ وہ جو ہے اہل بیت کا دفاع نہیں کرتے۔ دراصل آپ کے ساتھ پرابلم سب کو یہ آ گیا ہے کہ آپ یزید کو گالیاں کیوں دیتے ہیں۔ سارے یزیدی اب آپ کے پیچھے تو پڑیں گے، وہ تو اب آپ کو نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ آپ نے جو ہے وہ اہل بیت کا دفاع کیا ہے، آپ نے قاتلین حسین کو گالیاں دی ہیں، تو وہ تو اب آپ کے پیچھے پڑیں گے۔ آج آپ ہیں، کل کوئی اور ہوگا، پرسوں کوئی اور ہوگا۔ یہ معاملہ جس طرف جا رہا ہے، مذہبی کارڈ کھیل کر جس طرح سے اپنی ذاتی دشمنیاں نکالی جا رہی ہیں لوگوں سے، اس کا کوئی اینڈ نہیں ہے۔ یہ آپ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے، اپنی عوام کو ایجوکیٹ کریں، اپنی عوام کو بتائیں کہ اسلام میں ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کا قتل ہے جو ناحق قتل کرتا ہے۔ آپ بیٹھ کے یہاں پہ گولیاں کھول رہے ہیں، بندوقیں چلا رہے ہیں اور دہشت گرد پروڈیوس کر رہے ہیں، تو پھر آپ نے جو آگ لگائی ہے، آپ کیسے یہ سوچ سکتے ہیں کہ اس آگ کی چنگاریاں جو ہیں وہ آپ کے کپڑوں کو نہیں چھوئیں گی، یا وہ جو راکھ ہے وہ آپ کے چہرے پر نہیں اڑائی جائے گی؟ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ تو لہٰذا اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، جو آپ نے پیچھے اپنی کرتوتیں کی ہوئی ہیں۔ ایک طرف ہم پیس کی بات کرتے ہیں، ایک طرف ہم انسانیت کی بات کرتے ہیں، دوسرے طرف ہم لوگ اس طرح کی کرتوتیں کرتے ہیں، تو کنفیوز تو ہم نے خود لوگوں کو کیا ہوا ہے۔ اسلام کو بھی بدنام کرتے ہیں، مسلم آئیڈینٹی کو بھی بدنام کرتے ہیں۔ مرزا صاحب کے حوالے سے بھی کتنے آپ کے ویڈیوز ریکارڈ ہوئی ہیں، مجھے تو نہیں کوئی ایک بھی نظر آئی کہ آپ نے کوئی جو ہے وہ مذمت کی ہو، جو ان کے اوپر قتل کے فتوے جاری کیے گئے، ان کو گستاخ ٹھہرایا گیا بنا ثبوت کے، ایف آئی آرز کی گئی، ان کی فیملی کو ونریبل کیا گیا، میرے اوپر وہ معاملات کیے گئے، مگر نہیں، کیونکہ اور آپ ہی کے جس فرقے سے آپ تعلق رکھتے ہیں وہی فرقہ اس کے پیچھے ہے، وہی تنظیم ابھی بھی جو آپ کے لیے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا کر آپ کے اوپر چڑھ دوڑ رہے ہیں، وہی سب ان کاموں کے پیچھے ہیں۔ صرف دین کا انہوں نے ٹھیکہ بس لیا ہوا ہے۔ تو اب آپ کو اس چیز کی عقل ہو جانی چاہیے اور اللہ سے توبہ کریں جو کچھ آپ کرتے رہے ہیں، اور آگے آپ اپنے لوگوں کو بتائیں کہ اس طرح کا کوئی بھی عمل کرنا جو ہے وہ اسلام کو بدنام کرنا ہے، وہ نبی کی تعلیمات کو بدنام کرنا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے۔